अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ालल्लाहु तआला फ़िल क़ुरानिल करीम वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। बेशक हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आज हमारा सबक नंबर 7 है और छठा साल है मक्की दौर का। इस सबक के भी 3 हिस्से हैं। पहले हिस्से में सूरज और चांद जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मेरे हाथों पे अगर रख दिया जाए, फिर तकलीफें कैसी थी, फिर हमजा और उमर रदी अल्लाह अन्हुम का कबूल इस्लाम। हबशा में नाकामी के बाद कुरैश के लोग फिर अबू तालिब के पास आए और धमकी दी कि अपने भतीजे को इस्लाम की तबलीग से रोकें, वरना हम आपसे जंग छेड़ देंगे। अबू तालिब ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को समझाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको जवाब दिया, अल्लाह की कसम, अगर ये लोग मेरे दाहिने हाथ में सूरज और बाएं हाथ में चांद रख दें कि मैं इस काम को उस हद तक पहुंचाए बगैर छोड़ दूं कि या तो अल्लाह ताला उसे गालिब कर दे या मैं उसी राह में फना हो जाऊं, तो नहीं छोड़ सकता। ये जवाब सुनकर अबू तालिब ने अपनी मौत तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ देने का अज़म जाहिर किया। कुरैश एक बार फिर अबू तालिब के पास गए, पेशकश की कि वो कुरैश के एक जवान को ले लें और उसके बदले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के लिए कुरैश के हवाले कर दें। अबू तालिब का जवाब था कि मैं तुम्हारे बेटे को खिलाऊं पिलाऊं और तुम मेरे बेटे को कत्ल कर दो, ये हरगिज नहीं हो सकता। अब इन तमाम बातों से हमें क्या सबक मिलता है कि जो लोग मुखालफत करते हैं, ना समझी, नफरत, तकब्बुर या फिर बाप दादा की अंधी पैरवी की वजह से बाज लोग ऐसा करते हैं। दावत का काम सिर्फ अल्लाह के लिए हो, सरदारी, दौलत, शोहरत या दीनी फायदे के लिए हरगिज नहीं होना चाहिए। दीन का काम करना है और दीन का काम करने वालों उनके लिए उनकी मदद भी करनी है और लोगों से मदद लेनी भी है। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तकलीफें दी गई, उनमें क्या शामिल था? इस्लाम का फितरी पैगाम होना और शिर्क का बेबुनियाद होना वाज़े हो जाने के बावजूद कुरैश ने इस्लाम को रोकने की बहुत कोशिशें की। जब वो नाकाम हो गए तो उन्होंने ख़ास तौर पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफें देनी शुरू कर दी। अबू लहब के बेटे ने कुफर का ऐलान किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ता फाड़ दिया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर थूक दिया, नाउज़ुबिल्लाह। अगर चाहे थूक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ना पड़ा, अबू लहब के 2 बेटे जो थे वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दोनों साहबजादियां उनके निकाह में थी, उन्होंने उनको तलाक दे दी। एक मर्तबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में थे, अबू जहल ने पत्थर उठाया कि आपका सर कुचल दे, मगर अल्लाह ने इस पर ऐसी हैबत तारी कर दी कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब ना बढ़ सका। एक बार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हतीम में नमाज पढ़ रहे थे कि एक शख्स ने अपना कपड़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गर्दन में डालकर नहायत सख्ती के साथ आपका गला घोंटा। अबू बकर रदी अल्लाह अन्हु ने इस शख्स को दूर किया। अब इन सारे जो बातें हैं उनसे क्या सबक मिलता है कि दीन की दावत देने के लिए दुआ करनी है, इल्म हासिल करना है और दावत का काम हिकमत और सब्र के साथ करना है। दावत के काम में मुश्किलात का आना लाजिम है, आजमाइश है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम भेजते रहना चाहिए। जिस तरह उन्होंने इतनी कुर्बानियां दी और अपनी उम्मत के लिए दुआएं मांगी, तो उन पर दुरूद व सलाम भेजते रहना है। फिर आगे आता है कि हमजा और उमर रदी अल्लाह अन्हुम दोनों का कबूल इस्लाम। सन 6 नबी के अखीर में हजरत हमजा मुसलमान हुए। 3 दिन बाद हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु भी मुसलमान हो गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु के इस्लाम लाने के लिए दुआ फरमाई थी।
حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا مکہ میں رعب تھا، ان کے اسلام لانے سے مشرکین کو نقصان ہوا اور مسلمانوں کو طاقت ملی۔ دین کی تبلیغ سے روکنے کے لیے قریش کی جانب سے عتبہ آیا اور اس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بادشاہت، عورت اور دولت وغیرہ کی پیشکش کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے جواب میں قرآن کی چند آیات تلاوت فرمائی۔ اگرچہ اس نے کوئی جواب نہ دیا لیکن وہ بہت متاثر ہو کر لوٹا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جواب اکثر قرآن سے ہوتا تھا، اسی لیے اللہ نے آپ کو قرآن پہنچانے کا کام دیا تھا۔ اب ان چیزوں سے کیا سبق ملتا ہے؟ کہ ہر ایک کے لیے ہدایت کی دعا کرنی ہے، چاہے وہ اسلام کا دشمن ہی کیوں نہ ہو، جس طرح حضرت عمر اور حضرت حمزہ تھے شروع میں۔ علم و عمل اور قوت کے اعتبار سے ایسا انسان بننے کا پلان بنانا ہے جس سے اچھے لوگوں کو مدد ملے۔ قرآن کو کم از کم اتنا تو ہم سمجھیں کہ دعوت دیتے وقت مناسب آیات سے پیغام دے سکیں، یعنی کہ اچھی طرح پہلے خود سمجھنا ہے۔ نزول کے اعتبار سے قرآنی پاروں کو 4 بڑے حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ پہلا حصہ پہلے پارے سے لے کر 6 پارے تک، دوسرا حصہ 7ویں پارے سے لے کر 16ویں پارے تک، تیسرا حصہ 17ویں پارے سے لے کر 24ویں پارے تک، پھر 17واں پارہ الانبیاء، 18واں میں المومنون، الفرقان، 19ویں میں الشعراء اور النمل، 20ویں پارے میں القصص، 21، 22 سبا، فاطر، یاسین، 23ویں پارے میں الصافات، صاد، 24ویں پارے میں المؤمن، حامیم، سجدہ، چوتھا حصہ 25ویں پارے سے لے کر 30 پارے تک، 25ویں پارے میں الدخان، الجاثیہ، 27 پارے میں القمر، 28، 29، 30 میں البروج، الطارق، الفجر، البلد۔ تیسرے دور یعنی 6 نبوی سے 10 نبوی تک 20 صورتیں نازل ہوئی، 6 پاروں کے برابر ہیں۔ ان میں کم از کم 17 سے 24 یاد رکھیے سوائے 21ویں کے۔ ان پاروں میں دوسری مکی اور مدنی صورتیں بھی ہیں۔ ان صورتوں کو سمجھ کر پڑھنا ہے تاکہ اندازہ ہو کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان صورتوں کو کس طرح سنایا، صحابہ کی تربیت کی، خود صحابہ نے کس طرح ان کو سمجھ کر غور کیا اور اپنے ایمان کو مضبوط کیا، نیز غیر مسلموں پر ان صورتوں کا کیا اثر پڑا۔ قرآن کو سمجھانے، حکمت کی باتیں بتانے اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کا تزکیہ کرنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں کئی احادیث ہمارے لیے بھی بیان کی، پہلے ان کے لیے کی پھر ہمارے لیے کی۔ روزانہ ٹائم نکالنا ہے انشاءاللہ تعالی ان چیزوں کو سیکھنے کے لیے، سمجھنے کے لیے۔ اللہ تعالی ہمیں ان تمام باتوں کو سیکھنے، سمجھنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ سبحانک اللہم بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔